अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। बिरादरान इस्लाम, तमाम अहले इल्म का इजमा है कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के माबैन दरजात, फजीलत और मकाम में इम्तियाजी फ़र्क है। बाज़ सहाबा पर फजीलत और बरतरी हासिल है। चुनांचे जिन लोगों ने इस्लाम कबूल करने में पेशकदमी की, पहल किया, दीन की राह में तकलीफ़ें झेली, अल्लाह की राह में हिजरत की और जिहाद किया, इस्लाम के तई अपनी अज़ीम खदमात पेश की, उन्हें उनके आमाल के मुताबिक खुसूसी मकाम मर्तबा मिला। अल्लाह फरमाता है, वस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना इत्तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। सूरह हश्र आयत नंबर 8 कि वो मुहाजिर और अंसार जिन्होंने ईमान लाने में पेशकदमी की, वो लोग जिन्होंने नेकी में उनकी पैरवी की, अल्लाह उन सब से राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हुए। फतह मक्का से कबल इस्लाम कबूल करने वालों को फतह मक्का के बाद इस्लाम कबूल करने वालों पर खुसूसी फजीलत हासिल है। अल्लाह फरमाता है, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक़ मिन क़ब्लिल फ़त्ह व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअद व क़ातलू व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। सूरह हदीद आयत नंबर 10 कि तुम में से जिन लोगों ने फतह से कबल अल्लाह की राह में दिया, जिहाद किया, उनके बराबर वो नहीं है जिन्होंने फतह के बाद खर्च किया और जिहाद किया। व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, और अल्लाह ने तमाम सहाबा से भलाई का वादा किया है और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह देख रहा है। कुरान और हदीस की रोशनी में एक दूसरी किस्म बितफसील इस तरह की गई है कि तमाम उम्मतियों में अलल इतलाक सबसे अफजल खुलफाए राशिदीन हैं, जिनमें बितरतीब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे अफजल हैं, फिर उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर अली रज़ियल्लाहु अन्हु। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, कुन्ना फी ज़मनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नअदिलु बि अबी बकरिन अहदा सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान सुम्मा नतरुक अस्हाबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नुफादिलु बैनहुम। रवाहुल बुखारी कि हम नबी के जमाने में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के बराबर किसी को नहीं रखते थे, फिर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर सहाबे किराम के दरमियान मुफाजला नहीं करते। अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, खैरुन नास बअद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर व खैरुन नास बअद अबी बकर उमर। रवाहु इब्न माजा कि अल्लाह के नबी के बाद सबसे बेहतर अबू बकर हैं, फिर अबू बकर के बाद लोगों में सबसे बेहतर उमर है। ग़ज़वे तबूक के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की सखावत से खुश होकर फरमाया, मा दर्रा उस्मान मा अमिला बअदल यौम। रवाहु तिर्मिज़ी व हस्सनहुल अलबानी कि आज के बाद उस्मान जो काम करेंगे उन्हें वो नुकसान नहीं देगा। बैत उक़बा उला और उक़बा थानिया में शरीक होने वाले अंसार सहाबा को खुसूसी फजीलत और मकाम हासिल है। अहले बद्र ग़ज़वे बद्र में शरीक होने वाले सहाबा को खुसूसी फजीलत हासिल है, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअल्लल्लाह इत्तला अला मन शहिद बदरन फ़क़ाल इअमलू मा शिअतुम क़द गफ़रतु लकुम। रवाहुल बुखारी कि अल्लाह ने बद्र में शरीक होने वालों की तरफ देखा और फरमाया कि तुम जो चाहो करो, मैंने तुम सबको माफ कर दिया है। बैअती रिज़वान में तकरीबन 1400 या 1500 सहाबा को खुसूसी फजीलत हासिल है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उनके बारे में फरमाया, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीन इज़ युबायिऊनका तहत अश-शजरा।
سورہ فتح آیت نمبر 18 کہ اللہ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جنہوں نے درخت کے نیچے بیعت کی۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حدیبیہ کے روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مخاطب کر کے فرمایا انتم خیر اہل الارض وکننا 1400 رواہ البخاری، کہ تم لوگ زمین میں سب سے بہتر ہو۔ بیعت رضوان میں شریک ہونے والے صحابہ سے آپ نے فرمایا کہ تم لوگ زمین میں سب سے بہتر ہو، اور راوی کہتے ہیں کہ ہم لوگ 1400 تھے۔ کچھ صحابہ کو دنیا میں نام کے ساتھ جنت کی بشارت دی گئی، مثلا عشر مبشرہ وہ 10 صحابہ جن کو ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت ملی، جیسا کہ سنن ترمذی کے اندر موجود ہے۔ مزید انفرادی طور پر بہت سارے صحابہ کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت ملی، مثلا ثابت بن قیس، عکاشہ بن محصن، عبداللہ بن سلام، بلال، فاطمہ، حسن و حسین اور امہات المؤمنین رضی اللہ عنہ الجمیع۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کے بارے میں خصوصی وصیت کی، فرمایا وَأَهْلَ بَيْتِي أُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي أُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي، رواہ مسلم، کہ تم لوگ میرے گھر والوں کے تعلق سے اللہ کا خوف کرنا، اللہ سے ڈرنا، میں تم سب کو اپنے گھر والوں کے بارے میں، اہل بیت کے بارے میں اللہ سے ڈراتا ہوں۔ آپ نے 2 بار فرمایا۔ ازواج مطہرات کو آپ نے قرآن نے مومنوں کی مائیں قرار دیا، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ سورہ احزاب آیت نمبر 6۔ عائشہ رضی اللہ عنہا کو دیگر صحابیات پر خصوصی فضیلت اور برتری حاصل ہے، فرمایا آپ نے فضل عائشہ علی النساء کفضل الثرید علی سائر الطعام، رواہ البخاری۔ عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ کے نزدیک لوگوں میں سب سے محبوب کون ہے؟ آپ نے فرمایا عائشہ۔ میں نے کہا مردوں میں کون؟ فرمایا ابو بکر، ان کے باپ، عائشہ کے باپ ابو بکر۔ میں نے عرض کیا پھر کون؟ فرمایا عمر۔ اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو خصوصی القاب سے نوازا، مثلا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو آپ نے کہا عتیق ہے، صدیق ہے، نعم الرجل، صاحب الغار، صاحب الحوض، مختلف القاب دیے۔ عمر رضی اللہ عنہ کو آپ نے فاروق اور نعم الرجل کہا۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کو آپ نے امین الامہ کہا۔ عبد الرحمن بن عوف کو رجل الصالح، حمزہ رضی اللہ عنہ کو سید الشہداء، زبیر بن عوام کو حواری یعنی مددگار، خالد بن ولید کو سیف اللہ، حسن و حسین کو نوجوانان جنت کے سردار وغیرہ بہت سارے صحابہ کو آپ نے خصوصی القاب سے نوازا۔ خلاصی کلام یہ کہ ہمارا اعتقاد اور ایمان یہ ہونا چاہیے کہ گرچہ صحابہ کرام کو صحابیت کے اعتبار سے ایک اعلیٰ مقام حاصل ہے جس تک کوئی امتی پہنچ نہیں سکتا، خواہ وہ کتنا عظیم کیوں نہ ہو، لیکن صحابہ کے مابین جذبہ ایمانی اور دینی خدمات و اعمال کی بنا پر بعض صحابہ پر فضیلت حاصل ہے۔ اللہ ہمیں صحابہ کا مقام پہچاننے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی نبینا محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔